जब रब से मांग चुके हो, उसे सब बता चुके हो तो मायूसी तुम पर नहीं जुझती, बेफिक्री अच्छी लगती है, क्योंकि रब से मांगी गई दुआएं असर जरूर दिखाती हैं। तुम खुद को खो मत देना, बारा मत मान लेना, क्योंकि तुम्हारी कहानी रब ने मुकम्मल करनी है, और तुम्हारा रब तुम्हारी कहानी इतनी प्यारी मुकम्मल करेगा कि तुम खुद यकीन नहीं कर पाओगे। वो रब जानता है तुम शिद्दत से रोते हो, तुम्हारा सब्र अब खत्म हो रहा है, तुम बेबसी से इसकी तरफ देखते हो। यकीन रखना, तुम्हारा रब सब संभाल लेगा, क्योंकि बेबस तुम हो, तुम्हारा रब नहीं। तुम्हारा बार बार आसमान की तरफ देखना तुम्हारे रब से छुपा हुआ नहीं है। तुम जानते तक नहीं इसने तुम्हारे लिए कैसे कैसे वसीले बना दिए हैं। अब तू किसी से उम्मीद नहीं रखेगा, क्योंकि अब तेरी उम्मीद सिर्फ अल्लाह है, और जब उम्मीद अल्लाह हो तो मायूसी की कोई जगह नहीं रहती। जो तू चाहता है वो आ रहा है, तेरा मकसद, तेरे आई थिंक तेरा मुकद्दर, तेरी मन्नत सब तेरे पास लौट रहे हैं। अब जो भी तेरे रास्ते में आएगा वो तेरा सहायक बनेगा, जो भी तेरे खिलाफ बोलेगा वो तेरी तरक्की का सबब बनेगा, क्योंकि अल्लाह ने कहा मैं अपने बंदे को वहां तक पहुंचाऊंगा जहां उसके दुश्मन सोच भी नहीं सकते। अब तेरा दिल हल्का लगेगा, तेरा मन साफ होगा और तेरी आत्मा रोशनी से भर जाएगी। तू महसूस करेगा कि कोई तुझे गले लगा रहा है, कोई तेरे कंधे पर हाथ रखकर कह रहा है डर मत, मैं तेरे साथ हूं। वो अल्लाह है जो कभी छोड़ता नहीं, जो कभी थकता नहीं, जो हमेशा साथ रहता है, चाहे पूरी दुनिया दूर हो जाए। और आज वही अल्लाह तुझसे कह रहा है मेरे बंदे, अब तू मुस्कुरा, क्योंकि तेरे लिए अब तक जो इंतजार था वो खत्म हुआ। अब मैं तुझे दूंगा, इतना दूंगा कि तू सजदे में रो पड़ेगा। सुन, यह पैगाम मजाक नहीं है, यह आसमान का हुक्म है। आज के बाद अल्लाह ने चाहा कि आज तुम ये सुनो, क्योंकि आज वो तुम्हें बताना चाहता है कि तुम्हारी दुआएं सुनी जा चुकी हैं। हां, तुम्हारी हर वो फरियाद जो तुमने आंसुओं के साथ कही, हर वो दुआ जो तुमने खामोशी में की, अल्लाह ने उन्हें एक एक करके सुन लिया है। और अब अल्लाह तुम्हें उन 7 निशानियों के जरिए ये बता रहा है कि तुम्हारी दुआओं का जवाब आ चुका है। तुम शायद सोच रहे हो काश कोई बता दे कि मेरी दुआ कब पूरी होगी। तो सुनो, अल्लाह तुम्हें जवाब दे रहा है, बस तुम्हें उन निशानियों को पहचानना है। ये वीडियो तुम्हारे लिए है, सिर्फ तुम्हारे लिए, ताकि तुम जान सको कि अल्लाह कभी खामोश नहीं होता। वो सिर्फ तुम्हें समझा रहा होता है कि कबूलियत करीब है। तो आओ, दिल थाम लो और इन निशानियों को दिल से सुनो, क्योंकि शायद इन्हीं में तुम्हारे सवालों का जवाब छुपा है। कभी तुमने महसूस किया है कि तुम बहुत रो चुके हो, इतनी दुआएं मांग चुके हो कि अब अल्फाज भी साथ छोड़ गए हैं, और फिर एक दिन तुम्हारा दिल अचानक खामोश हो जाता है। न शिकायत, न फरियाद, न जल्दी, बस एक अजीब सा इत्मीनान। तुम सोचते हो शायद ये थकान है, लेकिन हकीकत में ये थकान नहीं, ये अल्लाह की पहली निशानी होती है कि वो तुम्हारी दुआ का जवाब देना शुरू कर चुका है। जब तुम्हारी दुआएं आसमान तक पहुंच जाती है तो सबसे पहले और सुनो, जब तुम्हारी जिंदगी में बेहतरी आने वाली होती है तो 2 निशानियां जाहिर होती हैं। तुम्हारी आजमाइश शदीद हो जाती है, वो तमाम चीजें जिन्हें तुम अपनी जिंदगी में अहम समझते हो, इनमें मुश्किलात आने लगती है। रिश्ते आजमाइश में आ जाते हैं, माली हालात खराब होने लगते हैं, मौके नजर आना बंद हो जाते हैं। ये वो वक्त होता है जब अल्लाह देखता है कि तुम मुश्किल में सब्र करते हो या नहीं, तुम अपनी दुआओं को जारी रखते हो या नहीं। तुम्हारी दुआओं में शिद्दत आ जाती है, तुम खुद महसूस करते हो कि तुम्हारा दिल पहले से ज्यादा अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो गया है। तुम वो दुआएं मांगने लगते हो जो पहले नहीं मांगते थे। तुम्हारा यकीन मजबूत होने लगता है कि अल्लाह तुम्हें जरूर नवाजेगा, और यही वो लम्हा होता है जब तुम्हारी तकदीर बदलने लगती है। याद रखो, जब हालात अपनी इंतहा पर पहुंच जाएं, जब तुम्हें लगने लगे कि अब कोई रास्ता बाकी नहीं बचा, तो यही वो लम्हा होता है
جب اللہ تمہاری تقدیر کا دروازہ کھول دیتا ہے، شرط صرف یہ ہے کہ تم آخری وقت تک ہمت نہ ہارو، صبر کرو اور اللہ پر مکمل بھروسہ رکھو، کیونکہ وہ تمہاری محنت کو کبھی ضائع نہیں جانے دیتا۔ اگر تمہاری زندگی میں ہر دروازہ بند ہوتا جا رہا ہے، اگر تمہاری آزمائشیں بڑھتی جا رہی ہے، تو گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تمہیں ایک بڑے انعام کے قریب لے جا رہا ہے۔ بس ہمت مت ہارو، دعا کرنا مت چھوڑو اور اللہ پر مکمل بھروسہ رکھو، کیونکہ لیکن اللہ صرف انہی کو دیتا ہے جن کے دل میں صبر، یقین اور سچائی ہوتی ہے۔ اور اگر تو یہ پیغام سن رہا ہے تو سمجھ لے کہ اللہ تیری سن رہا ہے۔ تو اکیلا نہیں تھا، تو بھولا نہیں گیا تھا، تیری دعا ہوا میں کھوئی نہیں تھی۔ اس کے دربار میں تیرے آنسو گرے تھے اور آج ان کا جواب تیرے پاس آیا ہے۔ تیرے گھر میں جو ہونے والا ہے وہ تجھے حیران کر دے گا۔ کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا کہ اتنی جلدی، اتنی خاموشی میں اللہ تیری زندگی کو ایسے پلٹ دے گا۔ ابھی تو سنتا رہ، ہر شبد تیرے دل کی رگوں تک اترنے دے، کیونکہ یہ صرف شبد نہیں، یہ اللہ کی رحمت کی پہلی دستک ہے۔ اور جب رحمت دستک دیتی ہے تو بدقسمتی گھر کا راستہ بھول جاتی ہے۔ انتظار کر، تو ابھی شروعات سن رہا ہے، اور معجزہ شروعات میں نہیں، انت میں پھٹ کر سامنے آتا ہے۔ اللہ کی قسم، آج کی رات اور آنے والا دن تیری زندگی کا سب سے بڑا موڑ ہوگا، اور اب یہیں سے تیری قسمت کا اصلی سفر شروع ہوتا ہے۔ کیونکہ اللہ جب اپنے بندے کی طرف رحمت کا ہاتھ بڑھاتا ہے تو وہ کسی وجہ سے نہیں، کسی مقصد سے بڑھاتا ہے، اور آج اس کے اس مقصد کا پہلا پردہ تیرے سامنے کھلنے والا ہے۔ تو سمجھ بھی نہیں پائے گا کہ یہ کیسا ہے۔ اللہ پاک تمہاری طرف آنے والی ہر مشکل کو آسانی میں بدل دے گا۔ کوئی آزمائش تمہیں توڑ نہیں پائے گی۔ تم اللہ کی حفاظت میں ہو، وہ تمہیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ تمہارا رب ہر حال میں تمہارے ساتھ ہے۔ تمہارے آنسو اس کے سامنے بے آواز دعا بن جاتے ہیں۔ اللہ صبر کرنے والوں کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ ہر رات کے بعد ایک نئی صبح آتی ہے۔ تمہاری زندگی میں بھی روشنی ضرور آئے گی۔ جو دروازے بند نظر آ رہے ہیں وہی کل کھلیں گے۔ تمہاری خاموشی بھی اللہ کے نزدیک بہت قیمتی ہے۔ ہر مشکل تمہیں مضبوط بنانے آتی ہے۔ جو تم نے کھویا وہ ضائع نہیں ہوا۔ اللہ اس کا بہتر بدل ضرور عطا کرے گا۔ تمہارا وقت بدلے گا، حالات بدلیں گے، بس اللہ پر یقین مضبوط رکھنا۔ مایوسی تمہیں زیب نہیں دیتی، کیونکہ تمہارا رب بہت بڑا ہے۔ وہ ناممکن کو ممکن کرنے والا ہے۔ تمہاری دعائیں راستے بنا رہی ہیں۔ تمہارا صبر تمہاری پہچان بنے گا۔ اللہ کی مدد قریب ہے، بس دل کو مطمئن رکھو۔ خود کو اللہ کے حوالے کر دو، وہ تمہارے حق میں بہترین فیصلہ کرے گا۔ تم محفوظ ہو، تم اللہ کے سائے میں ہو۔ چلو مسکراؤ، اب معجزات کا وقت شروع ہونے والا ہے، کیونکہ جو بوجھ تم نے خاموشی سے اٹھائے اللہ نے انہیں گنا بھی ہے اور سنبھالا بھی ہے۔ جن لمحوں میں تم نے ہمت ہارنے کے بجائے اللہ پر بھروسہ رکھا، وہی لمحے اب بدلے جانے والے ہیں۔ یاد رکھو، اللہ کی طرف سے آنے والی مدد اکثر وہیں سے آتی ہے جہاں امید ختم ہو جاتی ہے۔ دل کو مطمئن رکھو، نظر کو روشن رکھو، کیونکہ جس رب نے انتظار کروایا ہے وہ اب معجزات دکھانے والا ہے۔ کیونکہ جو آنسو تم نے راتوں میں چھپائے اللہ نے انہیں بھی دیکھا ہے۔ جو دعائیں لبوں تک نہ آ سکیں وہ عرش تک پہنچ چکی ہیں۔ جو دروازے بند نظر آ رہے تھے وہ حکم رب سے کھلنے والے ہیں۔ جو دل ٹوٹ کر بھی سجدے میں جھکا رہا وہی دل سب سے پہلے سنبھالا جائے گا۔ جو صبر تم نے دکھایا وہ ضائع نہیں ہوا۔ جو یقین تم نے رکھا وہ اکیلا نہیں تھا۔ بس تھوڑا اور ٹھہر جاؤ، کیونکہ جس رب نے